अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। 26वीं आईनी तरमीम के लिए एक मरतबा फिर कोशिश, पार्लियामान का इजलास बिल्कुल पहली मरतबा की तरह उसी तरह से आगे होता चला जा रहा है। आज सुबह से इसका आगाज़ शुरू हुआ और फिर इस वक्त सेनेट का इजलास कन्वीन किया गया है, यानी अभी तो यही कहा गया है कि बस 8 बजे ही, और कौमी असम्बली का इजलास 9:30 बजे तक मूव कर दिया गया है। आपको याद होगा जब पहली मरतबा भी ये हुआ था तो इसी तरह से इजलास आगे से आगे हो रहे थे और उस वक्त मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई थी। लेकिन अब फ़र्क यह है कि मौलाना फजलुर रहमान जिनके साथ अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई उस वक्त से लेके आज के दिन तक, और खुसूसन पिछले 3 रोज़ों में अगर हम देखें तो मौलाना फजलुर रहमान साहब और उनकी रिहाइश गाही महवर रही इसी सियासी मशावरत का, जिसमें मुख्तलिफ जमातों ने आकर, खुसूसन अपोजिशन की जमात के वफूद हों या फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जिनकी कई बार मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुलाकात हुई, और आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि अब तो हम बहुत आगे बढ़ रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से चाहते हैं कि वो भी इसका हिस्सा बने, क्योंकि हमारे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि मुत्तफ़िका तौर पर 26वीं आईनी तरमीम जो है वो पास की जाए। जबकि दूसरी जानिब उनका ये भी कहना था कि हुकूमत ताने दे रही है कि नंबर्स हमारे पास पूरे हैं और ताख़ीर हो रही है। तो यकीनन हुकूमत ये चाहती है कि जल्द से जल्द ये आईनी तरमीम हो जाए, क्योंकि जहां मैजिक नंबर्स हैं वहीं वो मैजिक डेट है जिससे पहले इस आईनी तरमीम का होना अब तक के जो हालात व वाक़यात है उसके हवाले से लगता है कि ज़रूरी है। और वो मैजिक डेट यकीनन 24 अक्टूबर है, क्योंकि 24 अक्टूबर को नए चीफ जस्टिस का नोटिफिकेशन हो रहा है। लेकिन अभी भी जो ड्राफ्ट्स हैं उसके हवाले से कई बातें सामने आई हैं। तहरीक इंसाफ की आज अपने बानी से यानी इमरान खान साहब से उनके वक्त की मुलाकात भी हुई है, जिसके बाद चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा हाउस में जाकर इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उन्होंने इमरान खान साहब के साथ होने वाले सलूक का जिक्र किया, और साथ में आईनी तरमीम के हवाले से उनका ये कहना था कि अभी हमारी मशावरत मुकम्मल नहीं हुई, वक्त कम था, लिहाजा पीर को दोबारा मुलाकात होगी और इस पर फिर से बात होगी। सो ये वो तमाम तर हालात और वाक़यात हैं। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या ये आईनी तरमीम आज ही पास हो जाएगी? हुकूमत के पास नंबर्स पूरे हैं जैसा कि वो कहती है, तो फिर क्या वजह है कि ताख़ीर की जा रही है? इन फोकस हैं खुर्रम दस्तगीर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, साबिक वफाकी वजीर। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। खुर्रम दस्तगीर साहब, लास्ट जब हमारी आपसे बात हुई थी उस वक्त पहली मरतबा हुकूमत ये कोशिश कर रही थी मौलाना फजलुर रहमान साहब को मनाने की, वो उस वक्त तो ऑन बोर्ड नहीं आए, लेकिन अब लगता है मामलात जो हैं वो उनके साथ तय हो चुके हैं। लेकिन फिर भी जो सवाल या तनकीद इस वक्त है कि हुकूमत ये भी कह रही थी कि हम ब्रॉडर कंसेंसस चाहते हैं, नंबर्स हमारे पास हैं। जब ये ब्रॉडर कंसेंसस अभी अचीव नहीं हुआ तो फिर इसकी अर्जेंसी पर सवाल उठ रहे हैं। व्हाई टुडे? क्यों नहीं और रुका जा सकता ताकि आप ब्रॉडर कंसेंसस वो अचीव कर लें? जी, ब्रॉडर कंसेंसस या एक आम राय का एक जगह पर इकट्ठा होना है, वो आईनी तरमीम के लिए पसंदीदा तो जरूर है, और उसके लिए अब 4 हफ्ते से कोशिश की जा रही है। और ये जमहूरियत का, आप उसे हुस्न कह लें या उसका एक मुज़मरात हैं जमहूरियत के, कि वो जहां से ये आईनी तरमीम का आगाज हुआ था उससे वो कहीं कम हालत में, और इसमें बहुत ज्यादा जो है वो दूसरे जो राय थी हुकूमत के अलावा उसको अकोमोडेट किया गया है। लेकिन अब अगर कंसेंसस जो पसंदीदा जरूर है लेकिन नागुज़ीर नहीं है, तो इसे हमें लेकर आगे चलना है। और अगरचे अभी इजलास शुरू हो जाएंगे पार्लियामान के दोनों ऐवानों के, तो अगर आज ये पास हो जाता है जिस वक्त हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं, तो फिर हम आगे बढ़ेंगे, क्योंकि असल जो सारा इशू है मैं उसकी तरफ जरूर तवज्जो दिलाऊंगा कि मुल्क की सिमत का तयन करने की कशमकश जारी है। और यही वो कशमकश है जो जिसका एक इस्तारा ये अब आईनी तरमीम बन गई है कि क्या पार्लियामान अदलिया के मामले में और अदलिया के जो मुख्तलिफ हिस्से हैं उनके बारे में कानून साजी कर सकती है। और इस वक्त जबकि एक ऐसा खतरा पैदा हुआ है कि वो अदलिया जो पहले हम कहते थे कि किसी और के मकासद के लिए एक शतरंज के मोहरे के तौर पर इस्तेमाल होती थी, वो अब काफी ज्यादा शक है हमें कि वो एक और किस्म के ताकत के खेल के लिए इस्तेमाल हो रही है। और इसीलिए बार बार जो जस्टिस अतर मिनल्ला ने
تو 1.5 سال پہلے ایک اپنی ڈسینٹ کی تھی، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ انصافی کباب پہنے سیاستدان ہیں جو ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو یہاں جو ہے وہ عدلیہ کے اندر سے بھی، اور پھر اس کا جو جواب ہے، جو درست جواب ہے پارلیمان کی طرف سے، وہ اس آئینی ترمیم کی صورت میں آ رہا ہے. یعنی آپ وہ تمام تر خوف جو آپ نے کہا کہ یا خطرہ جو ہے جو پیدا ہو رہا ہے، اس پر بند باندھ دیں گے اس 26ویں آئینی ترمیم سے؟ جی، میں اپنی ذاتی رائے دے سکتا ہوں، یہ حکومتی رائے نہیں ہے، تو لہذا یہ کھل کر بات کرنی کچھ چاہیے. کہ خدشہ یہ ہے کہ جس طرح ہم نے 63A کے پہلے کیس میں دیکھا جس کو بے ریورس کیا گیا، لیکن ابھی سنی اتحاد کونسل کے کیس میں ہم نے دیکھا کہ کس طرح پہلے فیصلہ بھی میں کھل کر کہوں گا کہ ایک غیر آئینی اور غیر قانونی فیصلہ ہے، اور اب جبکہ قانون پارلیمان کا بنایا ہوا آ گیا ہے تو خود سپریم کورٹ کہتا ہے کہ وہ بالادست ہوگا. لیکن خطرہ اس بات کا ہے کہ اگر سپریم کورٹ جو ہے آنے والے مہینوں میں کوئی ایسا حکم پاس کرتا ہے جو غیر آئینی اور غیر قانونی ہو، لیکن جس طرح 63A کی فیصلے کی صورت میں اس وقت مسلم لیگ نون کی جو نئی پنجاب میں حکومت بنی تھی وہ الٹ دی گئی، اگر اس سے جو ہے پاکستان کا پورا آئینی نظام جو ہے وہ خطرے میں آتا ہے، تو پھر اس وقت کے جو ایک تناؤ اور بحران سے بچنے کا یہ بہت اچھا اور آئینی اور قانونی طریقہ ہے کہ یہ آئینی ترمیم پاس کر دی جائے. تو خرم دستگیر صاحب، کیونکہ آپ بالکل کھل کر بات کر رہے ہیں تو اور کھل کر ہم بات کرتے ہیں. حکومت کو یہ خطرہ ہے کہ اگر جو بھی خوف ان کو موجودہ عدلیہ سے اس وقت ہے یا آنے والی عدلیہ سے ہے، جس قسم کے اس وقت فیصلے آئے جن سے آپ لوگ اتفاق نہیں کرتے، چاہے وہ 63A کا فیصلہ جس وقت ہوا تھا اس وقت بھی جس طرح سے مخصوص نشستوں والا بھی ہوا، کہ پورے نظام کو لپیٹ دیا جائے گا، یعنی شاید الیکشن بھی کالعدم قرار دے دیا جائے 2024 کا. سو حکومت اپنے آپ کو سیف کرنا چاہتی ہے ان تمام تر آئینی ترمیم کر کے. جی، حکومت کو سیو کرنے سے زیادہ ملک کا جو آئینی بندوبست ہے اس کو سیو کرنا ضروری ہے. کہ اگر ایک ادارہ جو ہے، جو ایک ستون ہے جو کہ آئین اور قانون کے تابع ہے. دیکھیے، پاکستان کے آئین میں ایک سے زائد جگہ پر یہ لکھا ہے کہ عدلیہ کے پاس اتنی ہی اتھارٹی ہوگی، ایک جگہ اتھارٹی کا لفظ ہے، ایک جگہ پاور کا لفظ ہے، جتنی اسے اس آئین اور قانون میں دی جائے. لیکن اگر عدلیہ آئین سے تجاوز کرتے ہوئے کچھ ایسا بحران پیدا کرتی ہے، مثلا میں ایک مثال دوں گا کہ 2017 میں جب محمد نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کیا گیا تو اس وقت وہ ایک غیر آئینی فیصلہ تھا، اس کی کوئی بنیاد نہیں تھی، لیکن اس کے نتیجے میں جب اس کو مان لیا گیا، ہم سب نے مان لیا، پاکستان میں ایک ایسا بحران پیدا ہوا جو 7 سال کے بعد بھی کسی نہ کسی صورت میں موجود ہے. تو لہٰذا اب جب فیصلے آ جانے کے بعد اگر اس کے اوپر پھر پٹیاں باندھی جائیں تو اس سے پاکستان کا نقصان ہوگا. تو لہٰذا ایک بہتر اور شفاف طریقہ یہ ہے کہ پاکستان کی پارلیمان اس پر اپنی رائے دے کر، اپنی آئین میں ترمیم کر کے اس سارے معاملے کو سیٹل کر دے. اچھا، اور اس سارے معاملے کو سیٹل کرنا یہ ضروری ہے کہ یہ 24 اکتوبر تک کر دیا جائے، بیکاز ظاہر ہے کہ 24 کو تو ایک نوٹیفیکیشن ہونا ہے. میں ذاتی طور پہ نہیں سمجھتا کہ کوئی آنے والے چیف جسٹس ایسا کام کریں گے، لیکن وہ لوگ جو اس وقت حکومت میں موجود ہیں وہ اس کا بہتر جواب دے سکتے ہیں کہ ان کے پاس کون سی ایسی اطلاعات اور کون سی ایسی انفارمیشن ہے جس کی بنیاد پر یہ کہہ رہے ہیں. جو آنے والے چیف جسٹس سینئر موسٹ ہیں وہ بھی بڑے آنریبل آدمی ہیں، بڑے پروگریسو آدمی ہیں جب وہ چیف جسٹس تھے لاہور ہائی کورٹ کے. لیکن ظاہر ہے ہمیں تو حکومت یہ جو بالکل اندرونی معاملات ہیں جس کی بنیاد پہ یہ پورا ایکشن ہو رہا ہے وہ بہتر اس کی توجہ وہی دے سکتے ہیں. وہ بالکل آنریبل ہیں، آپ نے بالکل درست فرمایا، لیکن ان کا ہی جوٹ ڈاؤن کیا ہوا جو 12 جولائی کا فیصلہ ہے اس سے آپ لوگوں کو شدید اختلاف ہے، حکومت کو بہت زیادہ اختلاف ہے. اور کل تو ایک دوسرا وضاحتی بیان بھی دوسرا آیا ہے، تو میرے خیال سے وہ ٹائمنگ کی وجہ سے بھی ایسا لگتا ہے کہ اب ارجنسی اور ہو گئی ہے اس آئینی ترمیم کی. دیکھیے، جب یہ سوال ہم سے کیا جا رہا ہے اور چونکہ ہم سیاسی جماعتیں ہیں، عوام کو جواب دیں ہیں، آپ کو بھی جواب دیں، ہم اس کا جواب دیتے ہیں، لیکن یہ سوال زیادہ سنگینی سے
सुप्रीम कोर्ट से पूछना चाहिए कि उनको क्या इशू है कि वो उन्होंने दूसरी वजाहत 4 हफ्ते में, जब भी आईनी तरमीम को जो है मंजूर करने का मौका आया है, वहां से एक वजाहत आई है, और वो वजाहतें जो हैं वो ऐसी हैं कि मैं फिर अपनी जाती राय दे दूंगा कि जिनका आइन और कानून से कोई ताल्लुक नहीं है। ये पिछली जो वजाहत थी उसमें तो खुलकर कह दिया कि हमें डी जोरे नहीं है, यानी हम कानून पर नहीं चल रहे, हम डी फैक्टो चल रहे हैं, यानी जिस तरह जमीनी हकायक है। तो फिर जमीनी हकायक इस्लामाबाद में जो इक़्तिदार के हैं, अगर सुप्रीम कोर्ट भी उन्हीं जमीनी हकायक पर आकर जो है वो अपने फैसले और वजाहतें इशू कर रहा है, तो फिर बेहतर यही है कि सियासत और सियासी फैसले वहां हो जो उनकी जगह है, जो पार्लियामान। अच्छा, तो खुर्रम दस्तगीर साहब, लास्टली आई वुड लाइक टू आस्क यू, आप लोगों की शिकायत थी इमरान खान साहब के ज़माने में कौन नहीं जानता था कि पार्लियामान को इस्तेमाल किया जाता है, ज़ोर और ज़बरदस्ती से कानून साजी की जाती है। आज आप लोगों के लिए भी यही तमाम तर बातें की जा रही हैं, और वो इल्ज़ामात सिर्फ तहरीक इंसाफ के नहीं हैं, BNP के भी हैं। खुद मौलाना फजलुर रहमान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको याद होगी, जिसमें उन्होंने तंबीह की थी कि हुकूमत अपनी बदमाशी ख़त्म करे। एक तरफ मज़ाकरात करते हैं, मशावरत करते हैं, दूसरी तरफ हमारे पार्लियामेंटेरियंस को धमका रहे हैं, उनके अहले खाना को जोर जबरदस्ती किया जा रहा है। तो ये मुझे बताइए कि वाई मतलब क्यों पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये नाम कमाना चाह रही है? अभी तक नहीं, हम ऐसा कोई काम नहीं कर रहे। मैं इंतजार में हूँ कि वो सब हजरात जो ये इल्जामात लगा रहे हैं, क्या वो सिर्फ मीडिया में या सोशल मीडिया में कोई पेशबंदी के तौर पे ये काम, क्योंकि अभी तक एक सबूत भी हमारे सामने नहीं आ सका कि ऐसा हुआ। और जब अभी इंशाअल्लाह वोटिंग होगी तो सब कुछ खुलकर सामने आ जाएगा किसने किसको वोट दिया, क्योंकि आईनी तरमीम पर तो सीक्रेट वोट बैलेट नहीं है। या तो आप खड़े हो जाते हैं उस तरमीम के लिए, या फिर अगर ज्यादा उस पर हो तो वो डिवीजन भी हो सकती है। तो वो तो खुलकर सामने आ जाएगा किसने किसको वोट डाला है। तो हम उसका इंतजार करते हैं कि जब वो डिवीजन हो जाए फिर हम देखेंगे उसके बाद कुछ लोग क्या कहते हैं। अभी तक तो ये तमाम जो इल्जामात लगाए गए हैं दबाव के, वो सिर्फ इल्जामात ही हैं, कोई उनको साबित नहीं कर पाया। जबकि BNP की सेनेटर साहिबा ने जो कहा वो भी सबके सामने है। अख्तर मेंगल साहब ने जो आज कहा कि खैर उसकी भी हुकूमती और सिक्योरिटी ज़राए से ये इत्तलात आई कि ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया खुर्रम दस्तगीर साहब, जो वोट पड़ेंगे इस आईनी तरमीम पे उससे वाज़ेह हो जाएगा कि कितनी ज़ोर ज़बरदस्ती थी और कितना डराना धमकाना था। उसके बाद देखिए कितने लोग आते हैं जो सामने आते हैं, क्योंकि ये आज के दौर में गालिबन पहले से ही जिस तरह अभी तरमीम पास नहीं हुई तो अदालतों में पिटिशंस चली गई कि इसको रोका जाए। अभी पार्लियामान ने कोई एक्शन नहीं किया, काबीना ने कोई मुसवदा पास नहीं किया। तो इसी तरह जो है ये मीडिया का जो इस्तेमाल है, और हमें इस पर बड़ी संजीदगी से गौर करना है कि क्या ये जो इल्जामात हैं उनको एयर तो कर दिया जाता है, लेकिन क्या उसके बाद की हकीकत भी को वेरीफाई करता है या नहीं। बिल्कुल। खैर वो जो दरख्वास्तें थी वो फिलहाल तो अभी उनको तो मुस्तरद ही कर दिया कि एक दफ़ा जब आईनी तरमीम हो जाएगी तो उसके बाद ही फिर ये टेकअप किया जा सकता है कि आया ये सही है नहीं है। आप चैलेंज ही जब कर सकते हैं। बट थैंक यू सो मच खुर्रम दस्तगीर साहब। यूं के जैसे आईनी तरमीम की वो तमाम तर तैयारियां तो मुकम्मल हो गई हैं, लेकिन बहरहाल क्या वजह है कि देर हो रही है, ज़रा पीपल्स पार्टी से भी जान लेते हैं। हमें ज्वाइन करेंगी आफ्टर द ब्रेक शाजिया मरी साहिबा। वेलकम बैक। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शाजिया मरी साहिबा इस वक्त हमारे साथ हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। कौमी असेंबली की मेंबर भी हैं। शाजिया साहिबा, बार बार एक मरतबा फिर से हम देख रहे हैं कि जैसे सेनेट का इजलास अब 8 बजे और कौमी असेंबली का 9:30 बजे पुश किया गया है, तो जब हुकूमत ये कह रही है और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये कह चुके हैं आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कि हुकूमत ताने दे रही है कि हमारे पास नंबर पूरे हैं, तो फिर ताखीर क्यों की जा रही है, यानी लॉट ऑफ वेट जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती थी कि 100% कंसेंसस हो जाए। सो फिर अब किस बात की देर है ये? बहुत शुक्रिया नादिया। बिल्कुल दुरुस्त बात है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक अरसे से इस बात पर जोर दे रहे हैं कि पॉलिटिकल डायलॉग के जरिए कंसेंसस डेवलप किया जाए। इत्तेफाकी राय से अगर कोई कानून या आईनी तरमीम पास हो तो उसमें ज़्यादा वजन होता है, उसकी एक अहमियत अपनी होती है। लेकिन मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि उनकी इतनी सारी कोशिशें जो है, जो कि मैं भी पॉजिटिव हूँ और वो खुद बहुत होपफुल है जब उन्होंने मीडिया से बात की, लेकिन यकीनन इस बात की तशवीश तो होती है कि 2 माह से कोशिश की जा रही है
कि कोई ना कोई बेयर मिनिमम हासिल हो और एक ब्रॉड कंसेंसस डेवलप हो। और बिलावल साहब अच्छी नीयत से, मुस्बित सोच से ये काम कर रहे हैं। सिंगल हैंडेडली जिस तरीके से उन्होंने पॉलिटिकल डायलॉग पर जोर दिया, उस पर काम किया, वो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। कल हमें 18 अक्टूबर का जो हमारे शोधा है कारसाज के, उनके लिए हम हर बरस 18 अक्टूबर को जलसा करते हैं। इस मरतबा हैदराबाद में वो हमारा इज्तिमा हुआ, जिससे खिताब करने के लिए बिलावल साहब इस्लामाबाद से हैदराबाद गए, हैदराबाद से फिर इस्लामाबाद आए और फिर उसी रात को मौलाना साहब के घर तशरीफ ले गए, उस डायलॉग को आगे बढ़ाया। फिर तमाम तर जो कंसर्न्स थे दीगर जमातों की, उसे दूर करने की उन्होंने भरपूर कोशिश की है। तो उनकी जो एफर्ट है, उनकी जो अनथक मेहनत है, वो नजर आ रही है। और आज वो ये कह रहे थे, आपने सुना होगा कि देखिए नंबर्स तो हुकूमत कह रही है हमारे पास है, वो 2/3 मेजॉरिटी जो जरूरी है वो तो वो ले आएंगे, लेकिन दुख इस बात का फिर होगा कि इत्तेफाक़े राय नहीं हुआ। तो बिलावल साहब के लिए इत्तेफाक़े राय की बहुत अहमियत है। और यही बात जो है वो हर पॉलिटिकल पार्टनर को, स्टेक होल्डर को वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं। राइट तो शाजी साहिबा, जब आप कह रही हैं कि हाँ, पूरी कोशिश है कि बेयर मिनिमम पे एटलीस्ट तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो हैं वो इत्तेफाक करें, और आप 100% इत्तेफाक राय चाहते भी हैं, तो फिर इसको क्या कुछ और अरसे रोका नहीं जा सकता? जबकि आज बैरिस्टर गौहर ये कह चुके हैं कि हम एक मरतबा फिर अपने बानी से मिलना चाहेंगे, बिकॉज आज हमारी मुशावरत मुकम्मल नहीं हो सकी, वक्त ना मुकम्मल था हमारे पास। अब मुझे हंसी आती है, अब मुझे पीटीआई की हरकतों पे बहुत हंसी आती है। हंसी तो पहले भी आती थी, लेकिन अब ज्यादा हंसी आ रही है, क्योंकि वो जो है वाकईतन मैं ना मानूं की पॉलिसी पर अमल कर रहे हैं। मैं उनके जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनकी नीयत पर मैं कोई ज्यादा बात नहीं करूंगी। शायद उनकी नीयत या उनकी सोच पॉजिटिव ही थी कि उन्होंने बैठकर डायलॉग में वो शरीक हुए, लेकिन फिर जब वो अपने बानी के पास गए, जो एक जिद्दी शख्स है, उसने तो आज उनकी मट्टी पलीत कर दी। जो खबरें आ रही हैं मीडिया के तवस्सुत से, उस शख्स ने उनकी सरजनिश की है, उनकी बेइज्जती की है, उनको कहा है कि तुम मेरे साथ जो मैं जेल में हूँ उस पर जाके बात करो, एससीओ को तुम लोगों ने रोका क्यों नहीं, तुम लोगों ने घेराव क्यों नहीं किया, जलाया क्यों नहीं। अब एक लीडर अगर इंतशार का सबक देगा और पार्लियामेंटेरियंस की हैसियत में वो समझते हैं कि ये मुनासिब नहीं पाकिस्तान के अंदर इस तरह का इंतशार फैलाना, इस तरह की तबाही फैलाना, उस पर वो गालियां खाकर आए। आज एक बार फिर बैरिस्टर साहब को शौक है, वो दोबारा जाएंगे, वो दोबारा एक जिद्दी आदमी के सामने एक बात करेंगे जो रीजनेबल बात होगी। ये पहले भी हो चुका है नादिया, अगर आपको याद होगा कि जब इन्होंने असेंबलियां मुअत्तल खत्म कर दी थी, उसके बाद इलेक्शन की बात हुई थी, तो पीपल्स पार्टी ही थी जिसने कहा जी बैठ के बात करें, अगर इलेक्शन कराने तो पूरे मुल्क में एक दिन इलेक्शन करा लेते हैं, हम भी इसमें आपके साथ शरीक हो जाते हैं। और उस वक्त भी इमरान खान ने कहा कि मैं नहीं मानता, हालांकि उनका जो डेलीगेशन था वो मान गया था इस बात पर। बड़ी माकूल बातें हुई थी, बड़ी रीजनेबल डिस्कशन हुई थी। अब एक आदमी जिसका जहन जो है वो सिर्फ इंतशार की तरफ है, सिर्फ नफरत फैलाने की तरफ है। आज बिलावल साहब ने यही कहा ना कि सोशल मीडिया का लश्कर बनकर नहीं, लेकिन सियासी जमात बनकर बैठो, बात करो। हम तो बात कर रहे हैं, हम तो चाहते हैं कि भाई को बेयर मिनिमम हासिल करे। मौलाना साहब के साथ तो ये अंडरस्टैंडिंग हो गई है, तो क्या वजह है कि पीटीआई जो है वो इस तरह की जिद कर रही है और इस तरह का गलत तासुर दे रही है कि आइन के साथ ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो मौलाना साहब जो पहले जिन शिकों पे नहीं मान रहे थे, गुफ्तगू हुई है, एक शिकवार जायजा लिया गया है ड्राफ्ट का, उसके बाद हम एक हतमी नतीजे पर पहुंचे हैं। और बिलावल साहब तो ये भी कह रहे हैं कि चलो भाई आप गवर्नमेंट के ड्राफ्ट को छोड़ दो, आप मौलाना साहब और हम जिस ड्राफ्ट पे हमारा इत्तेफाकी राय हो गया उस ड्राफ्ट को वोट दे दो आके। लेकिन वो जिद्दी शख्स जो है वो सिर्फ मुल्क में तबाही चाहता है। उसने अपने वक्त में यही किया था, आज भी यही उसकी पॉलिसी है। तो मैं समझती हूँ कि देखिए उनके पार्लियामेंटेरियन से नहीं है मुझे शिकायत मुझे उस बानी, इनके जो बार बार बानी का जिक्र करते हैं, जिसने आज इनकी ठीक ठाक क्लास ली है। अच्छा। वो कहते हैं जी मेरा एसी बंद है। अच्छा, रोना क्या है कि जी एसी, रोना क्या है कि जी मैं एक्सरसाइज नहीं कर सक रहा। अल्लाह करे कि यही तकलीफें हो हर आदमी की, क्योंकि यहाँ हकायक तो कुछ और है, तकलीफें तो दूसरी हैं आम आवाम को, मगर इनकी तकलीफें अलग हैं। तो शादी साहबा मुझे ये बताएं कि यू आर वेरी श्योर नाउ कि अब जब 9:30 बजे इजलास का क्योंकि टाइम है कौमी असेंबली का, इसमें अब ये तरमीम आज ये मुकम्मल हो जाएंगी, 26वीं आईनी तरमीम लाने में आप सब कामयाब होंगे?
देखिए नादिया, आज भी अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट, और हम गवर्नमेंट को ये क्रेडिट देते हैं कि हम उनके साथ एग्जिट भी कर रहे हैं पॉलिटिकल डायलॉग की, और वो मान भी रहे हैं, वो नंबर्स भी, देखिए वो एक मुसव्वदा लाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उन्होंने नंबर्स भी अब काउंट कर लिए। पिछली मरतबा आपको पता है मौलाना साहब के साथ उनकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं हो सकी, लेकिन फिर पीपल्स पार्टी ने अपना किरदार अदा किया, और ना सिर्फ मौलाना साहब बल्कि दीगर जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं सोसाइटी के, उनके साथ पीपल्स पार्टी ने एंगेज किया। खास तौर पर बिलावल साहब ने खुद जो एंगेजमेंट की है वो इट्स वेरी इम्प्रेसिव एंड मतलब वो तो बड़ी इंस्पायरिंग थी। अब आप कह रही है, देखिए आज भी अगर इजलास जो टाइम दिया गया था उस पे होता और नंबर का खेल होता तो हो जाता, लेकिन हमारे लिए अभी भी पॉलिटिकल एंगेजमेंट जरूरी है। इसीलिए हम ही ये टाइम बाय कर रहे हैं, हम ही कह रहे हैं कि शायद कोई मान जाएगा, मौलाना साहब कोशिश कर रहे हैं, शायद उनकी कोशिश पूरी हो जाएगी, शायद इसमें कोई इत्तेफाकी राय हो जाएगा, थोड़ा आगे कर ले, थोड़ा आगे कर ले। जब अग्रीमेंट हो जाएगा तो उसमें तो टाइम नहीं लगेगा ना पैसेज में, लेकिन अग्रीमेंट हो जाए, पॉलिटिकल डायलॉग कामयाब हो जाए, तो ये अच्छी ही सोच है, ये अच्छी ही नीयत है, इसमें क्या बुराई है। अब अगर 9:30 नहीं और 10:30 बजे को पॉलिटिकल एंगेजमेंट कामयाब हो जाती है तो हम खुशी से जाएंगे, 11 बजे हो जाती है तो भी खुशी से जाएंगे, लेकिन अच्छी बात होगी कि इत्तेफाकी राय हो। और इमरान खान को अपने पार्लियामेंटेरियंस की कुछ इज्जत रखनी चाहिए, कुछ उनका भी एक इस्तेकाक है। वो जेल में जिस तरह मजरू करते दिखाई दिए, नजर आए, सुनाई दिया हमें, ये तो बड़े अफसोस की बात है ना कि आप अपनी टीम पर इतना एतबार नहीं करते। जब वो जाते हैं कोई अच्छी बात करके, कंसेंसस बिल्डअप करके, कहते हैं हम जाके उनसे कोई विजडम लेंगे, विजडम ये है कि उनकी सरजनिश हो गई। लास्टली शाजिया साहिबा, वेरी क्विकली आई वुड लाइक टू आस्क यू कि पॉलिटिकल एंगेजमेंट, कंसेंसस, लेकिन ये वो तरमीम नहीं होगी जैसे रजा रब्बानी साहब ने कई मरतबा सोशल मीडिया पे आपने भी पढ़ा होगा कि वो ये कहते हैं इट विल गो इन डस्टबिन इन हिस्ट्री, और ये वो नहीं होगी जैसे 19वीं तरमीम के बारे में आप लोग कहते हैं कि वो जोर जबरदस्ती से कराई गई थी। हाँ, but I don't know, आप रजा रब्बानी साहब का हवाला दे दी, उनके हवाले से एक गलत फेक कोई लेटर चल रहा था, and I want to also use your platform to once again tell you कि वो रजा रब्बानी साहब के नाम से कोई एक चीज सर्कुलर लेटर चल रहा था which was fake। उसकी तो आप अगर पढ़ भी लेंगी तो उसकी स्पेलिंग्स ही इतनी खराब है, रजा रब्बानी साहब उसी पर मेरा ख्याल है उस बंदे को ठीक कर दे जिसने ये गलत फेक लेटर फैलाया। हाँ, 19वीं तरमीम देखिए ना, 19वीं तरमीम तो जोर जबरदस्ती से यूं हुई कि 18वीं तरमीम को थ्रेटन करके की गई, और उसके अंदर जो था वो एक बड़ी अगेन डिक्टेटोरियल सोच थी, बिकॉज वो एक इदारे की एक सरबराह ने जो है वो कोशिश करके करवाई। यहाँ पर तो पार्लियामेंटेरियंस इकट्ठे हुए हैं, यहाँ तो पॉलिटिकल पार्टीज इकट्ठी हो रही हैं, जो कि 18वीं तरमीम में भी इकट्ठी हुई थी, जो कि 1973 में भी इकट्ठी हुई थी। और ये खूबसूरती 1973 के आइन की कि वो मुत्तफिका आइन है, ये खूबसूरती है 18वीं तरमीम की, वो मुत्तफिका आइनी तरमीम है, और ये खूबसूरती हो सकती है इस 26वीं आइनी तरमीम की कि इसे भी हम मुत्तफिका आइनी तरमीम कहे विद ग्रेटर कंसेंसस। अगर ये हो तो बहुत ही अच्छी यूनानिमसली पास होने वाली चीज बहुत ही अच्छी होती है। आज अभी भी आप देर नहीं है, पीटीआई के पार्लियामेंटेरियंस को देखना चाहिए कि एज पार्लियामेंटेरियन वो अपनी बार बार इस्तेकाक की बात करते हैं पार्लियामेंट के फ्लोर पर, और जो उनका लीडर उनकी हालत करता है वो उनका इस्तेकाक नहीं है, वहां उनकी इज्जत नहीं है क्या? वो आवाम की नुमाइंदगी नहीं है? और अगर वो आवाम के नुमाइंदे किसी सियासी बसीरत, किसी सियासी सोच से कोई अच्छी बात करते हैं तो बजाय जमहूरी अंदाज में उनकी बात को समझने के डिक्टेटोरियल तरीके से उनकी सरजनिश कर दी जाए, उनकी बेइज्जती कर दी जाए, वो तो जारी बात है वो अब आएंगे तो वो कोई ना कोई फेस सेविंग करेंगे, लेकिन ये तो मुनासिब अमल नहीं है ना लीडर की तरफ से भी। थैंक यू सो मच शाजिया मरी साहिबा फॉर बीइंग विद अस। यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे तो बात करेंगे तहरीके इंसाफ। वेलकम बैक। हमारे साथ हैं सेक्रेटरी इत्तलात तहरीक इंसाफ शेख वकास अकरम साहब। इनसे गुफ्तगू करते हैं इस 26वीं आइनी तरमीम के हवाले से। एज वी स्पीक शेख साहब, आप लोगों का एक वाज़ेह मौक़िफ़ तो सामने आ गया कि खान साहब से दोबारा इस पे मुशावरत क्योंकि मुकम्मल नहीं हुई, लिहाजा फिलहाल तो आप लोग वोट नहीं डालेंगे जब तक इस पर हतमी डिसीजन नहीं होता। लेकिन क्योंकि कौमी असम्बली का इजलास 9:30 बजे, अभी तक तो यही बताया गया है कि 9:30 बजे ही इसका वक्त है, तो क्या आप लोगों ने ये तय किया है कि अटेंड करेंगे सेशन या अटेंड भी नहीं करेंगे? कुछ लोगों की जिम्मेदारी है, चंद लोग जाएंगे जो पिछले 2 दिन से ये प्रोसीडिंग्स को अटेंड कर रहे हैं। उसके अलावा जब हमने वोट ही नहीं करना है तो डज इट रियली मैटर कि हम अटेंड करें या ना करें? तो शेख साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये कहा कि वो चाहते हैं
کہ 100% اتفاق رائے ہو جائے، تب ایک آئینی ترمیم ان کا یہ خواب تھا کہ متفقہ طور پر آئے، اور وہ اب یہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کے کورٹ میں بال ہے کہ تحریک انصاف اگر نہیں آتی تو وہ خود قصوروار ہوگی اور پھر رونا دھونا نہیں ہونا چاہیے. رونا دھونا تو نہیں ہوتا، اپنے حقوق کے لیے لڑنا، اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا اور کھڑے ہونا، اس کو رونا دھونا تو کہنا میرے خیال میں نامناسب ہے. یہ نوجوان قیادت ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، پڑھے لکھے آدمی ہے، سچ کا جو سی وی کہہ رہا ہے، مجھے یہ اندازہ نہیں ہے کہ ان کو ہو کیا گیا. یہ جو کہہ رہے ہیں کہ بعد میں ہم سے گلہ کوئی نہ کرے، یعنی کہ وہ ایسے ہوتا ہے جب آپ کو غلط کام کر رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو اگر تم نے یہ کام نہیں نہ کیا تو پھر ایسے ہو جائے گا. تھریٹ کر رہے ہیں ہمیں. آپ ہمیں کیوں تھریٹ کر رہے ہیں بھائی؟ آپ سارے حربے استعمال کر چکے ہیں. آپ نے اپنی تقریر میں کل کہہ دیا بروٹ میجورٹی. آپ نے کہا میں متنازع راستے پہ چلا جاؤں گا. متنازع راستے کیوں؟ پاکستان میں آئین کوئی نہیں ہے. پاکستان آئین کے بغیر چل رہا ہے. اتنے سال جناب کی حکومت اور اس سے پچھلی حکومتیں وہ سارے اسی آئین، اسی سٹرکچر اور اسی شکوں کے تحت چلتے رہے ہیں. تو اس وقت پاکستان چل گیا تھا. آج ایسی موت پہ یہ سارے لوگ آج پاکستان چل نہیں سکتا اس ترمیم کے بغیر. کیا اسٹوپڈ باتیں کر رہے ہیں سارے لوگ. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، انہوں نے اغوا کاری کر کے دیکھ لی، انہوں نے قوم کی مائیں بہنیں بیٹیاں بہویں اٹھا کے دیکھ لی، انہوں نے ایم این ایز کے بیٹے بیٹیاں اٹھا کے دیکھ لی، ایم این ایز کی بیگمات اٹھا کے دیکھ لیا. نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کی جو اتحادی حکومت نے دنیا جہان کا گند کیا، جو جمہوریت کے خلاف، جو آئین کے خلاف، جو قانون کے خلاف، اور سارا گند کرنے کے بعد بھی جب ان سے نمبر پورا نہیں ہو سکا اور پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز استادات میں نہیں ٹوٹ سکے جس میں یہ توڑنا چاہتے تھے، سینیٹر نہیں ٹوٹ سکے جس میں یہ توڑنا چاہتے تھے، تو پھر آپ ہمیں اس کو تھریٹ کر رہے ہیں. بے شرمی کی انتہا دیکھیں کہ آپ ہمیں تھریٹ کر رہے ہیں. میرے بھائی ہم انگیج کر رہے ہیں مولانا کے ساتھ، آپ کے ساتھ نہیں. نہ ہم نے کیا ہے، نہ ہم آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں. اگر کمیٹی میں بھی ہمارا کوئی وفد جا کے بیٹھا ہے تو وہ بھی مولانا کی وجہ سے ان کے احترام میں ان کے ساتھ جا کے بیٹھا ہے. وہ یہی تو کہہ رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب کہ کیونکہ مولانا صاحب کے مسودے میں اور پیپلز پارٹی کے مسودے میں ایک کوما کا بھی فرق نہیں ہے، تو آپ مولانا صاحب سے کیونکہ آپ کا کنسنسس دیکھیں مولانا صاحب نے ہمیں پہلے ایک مسودہ دیا، پھر دوسرا دیا، تیسرا دیا، جس کے اوپر اتفاق ہمارا نہیں تھا. پھر اور چیزیں ڈسکشن میں آئیں، کامران مرتضیٰ اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے بیٹھ کے اور چیزیں ڈسکس کی، پھر اس پہ بھی اتفاق نہیں ہوا. اب یہ چوتھا ڈرافٹ ہے، نہیں ہمارا اتفاق ہو رہا. یہ ہمارا رائٹ ہے. ہمیں ایک چیز نہیں سمجھ آ رہی، ہم نہیں سمجھتے کہ وزیر اعظم کو تھرو کمیشن اپنی مرضی کا چیف جسٹس لگانے کا اختیار ہو. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ جو کمپوزیشن ہے کانسٹیٹیوشنل بینچ کی، اس کا اختیار بھی آپ ان کو دے، وہ بھی آپ سرکار کے ہاتھ میں دے رہے ہیں. پھر آپ اپوائنٹمنٹ ری اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے جو آپ باتیں کر رہے ہیں، پھر 184 83 کی جو انٹرا کورٹ اپیلز ہوں گی اس کا کیا ہوگا؟ یعنی کہ جو سینئر جوڈیشری ہے وہ جو 3 جج ہوں گے سینئر، وہ ان کی خوشامد میں ہی لگے رہیں گے پورا سال کے. ہمیں انہوں نے چننا ہے چیف جسٹس، تو ہم ان کو خوش کرتے رہیں رادر دین کہ جسٹس جو ہے وہ اس کو وہ کریں، وہ ان کی خوشامد میں بیٹھے رہیں گے. نہیں، یہ غلط ہے. یہ جوڈیشری پہ حملہ ہے. جوڈیشری کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. یہ ٹھیک ہے جی ہم نے ملٹری کورٹس بھی ہٹا دی ہیں جی، ہم نے آرٹیکل 8 کو بھی نہیں چھیڑا جی، ہم نے فلان بھی نہیں چھیڑا، سب ٹھیک ہے. مگر ایک چیف جسٹس اپنی مرضی کا لا کے انہیں کسی اور شک کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ پھر ہر کام اپنی مرضی سے کریں گے، ہر لیجیٹمیٹ کو لیجیٹمیٹ کرائیں گے. سو ہم اس پہ کیسے مان جائیں؟ یہ وہ ریڈ لائن ہے جس پہ خان صاحب کی رہنمائی کے بغیر ہم نہیں آگے چل سکتے. اور وہ جو آج میٹنگ ہوئی وہ 40 منٹ میں ادھوری میٹنگ ختم ہوگی. حال احوال مشکل سے کیا تھا. اب ہمیں منڈے کو خان صاحب سے اگر یہ ملوائیں، جو کہ ہمارا قانونی حق ہے، جس کے لیے ہم عدالت میں بھی گئے ہوئے، جس کے لیے ہم پچھلے کئی ہفتوں سے احتجاج بھی کر رہے ہیں، مذمت بھی کر رہے ہیں، چیخ بھی رہے ہیں، ٹی وی پہ بھی، آن گراؤنڈ بھی، آگے پیچھے بھی، وہ حق تو ہم اپنا لیں گے. مینگل صاحب کے 2 سینیٹر انہوں نے اغوا کیے تھے، وہ واپس آ گئے تو وہ سینیٹر بازیاب ہو گئے. ہمارے 2 سینیٹرز، پریس کانفرنس میں صرف 2 سینیٹرز کہا گیا، میں نام لے لیتا اور پہلی دفعہ آن ریکارڈ ہم کہہ رہے ہیں. ہمارے 2 سینیٹرز ڈاکٹر زرکا اور فیصل سلیم، ان دونوں کو انہوں نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے، ان کی کسٹڈی میں ہے. وہ ہماری پارٹی کے سینیٹرز ہیں، وہ ہمارے حوالے کیے جائیں، ورنہ یہ گفتگو جو چھوٹی موٹی ابھی چل بھی رہی ہے یہ بھی ختم ہو جائے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمارے سینیٹرز کو اغوا کریں، اپنی کسٹڈی میں رکھیں، ہمارا ایم این اے اغوا کر لیں اور سرگودا سے، اور اس کے بعد آپ یہ توقع کریں کہ ہمیں آپ بروٹ میجورٹی بھی بتائیں، ہمیں متنازع راستہ بھی بتائیں. اسی کو تھوڑے کوئی
ادھی کو تھوڑے کو کم ہے یا اسی کو تھوڑے بردے یا اسی کو تھوڑے مطلب ہے کہ مظاہرے ہیں کہ آپ ہمیں یہ کہانیاں سنائیں گے. مار پیٹ تو وہی ہے جو آپ ہمارے ساتھ کر رہے ہیں. باقی جانیں لینی ہے وہ بھی کئیوں کی لے چکے ہوں گے, کئیوں کی. آپ دیکھیں بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے. عادل بزئی سے ابھی میری بات ابھی تھوڑی دیر پہلے, کل بھی اس کا پلازا اور اس کا گھر آمنے سامنے آدھا پلازا مسمار کر دیا تھا. ابھی اس کا فون آیا کہ 5 ایکسکیویٹرز وہاں آئے کھڑے ہیں کہ اس کو گراؤ کیونکہ ووٹ چاہیے. پلازا گراؤ, اس کا گھر گراؤ کیونکہ ووٹ چاہیے. عادل بازئی ہمارا جو بلوچستان سے ایم این اے, اب یہ پوری بازئی قوم کے ساتھ جو ہے وہ اداروں کا جھگڑا کروانا چاہتے ہیں, پولیس کا جھگڑا کرانا چاہتے ہیں, فورسز کا کرانا چاہتے ہیں. اگر ان کے قبیلے اکٹھے ہو جائیں گے, وہ آپ کے ساتھ ہو جائیں گے, کیا کریں گے آپ؟ شیخ صاحب لیکن یہ خواجہ آصف بھی یہ کہہ رہے ہیں, آپ سے پہلے خرم دستگیر بھی یہی کہہ رہے تھے کہ یہ صرف پروپیگنڈا ہے اغوا کا جو آپ لوگ کر رہے ہیں. اگر کچھ ہے تو سامنے اپلیکیشن لے کر آئیں, بلکہ وہ تو کہتے ہیں آئینی ترمیم کے وقت خود دیکھ لیں گے آپ, سب کچھ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. ہاں کہتا ہوں کہ جب اس ملک میں کسی کو اٹھایا جائے, کسی کو فیملی کو اٹھایا جائے یا کسی کو پیسے دے کے خرید لیا جائے, پھر وہ یہی تو کہتا ہوتا ہے کہ میری ضمیر کی آواز ہے. یہ کوئی نیا کام ہے. خواجہ آصف نے کہو پاکستان اگلی صدی دے وچ پیر رکھ گیا, تسی حالی پیچھے ہی بیٹھے ہو. خواجہ صاحب نے کہو نویں پاکستان نے چاہ جاؤ, جو حشر نویں پاکستان کے بچوں نے الیکشن میں آپ کے ساتھ کیا تھا, یہ عقل ٹکانے کوئی نہیں آئی آپ کو. یہ پرانے حربے اور پرانے ٹیکنیک سے استعمال کر رہے ہیں, اس سے کچھ نہیں ہوتا. لوگ بیوقوف نہیں ہیں, پاگل نہیں ہیں, ان کو پتہ ہے اگر کوئی بندہ وہاں کھڑا ہوتا ہے جس کی نسلیں بھی اس کو ملامت کرے گی, جس کا ووٹر بھی اس کو جوتے مارے گا, اگر وہ کسی پیسے کے لیے یا کسی بلیک میلنگ میں بھی کھڑا ہوتا ہے تو وہ ان کو پتا ہے کہ یہ قوم اب ان کا کیا حاصل کرے گی. مگر آپ اس کے اندر پارٹ نہیں, کیونکہ آپ یہ کروانے والے ہیں, آپ یہ جبر کر رہے ہیں, آپ یہ خرید و فروخت کر رہے ہیں. تو شیخ صاحب مولانا نے نہیں کہا, مولانا نے نہیں کہا کہ خرید و فروخت کی کوشش کر رہے ہیں. جی جی انہوں نے ہراساں کیا تھا. یہ تو اگر مینگل صاحب واپس نہ آتے تو ان کے بندے بھی انہوں نے چھوڑنے نہیں تھے. شیخ صاحب شازیہ مری صاحبہ نے آج ایک اور اطلاع دی ہے. وہ یہ کہتی ہیں کہ جو ملاقات آج ہوئی ہے تحریک انصاف کے جو وفد گیا تھا ملنے خان صاحب سے, باقاعدہ طور پر ان کی سرزنش کی گئی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ بیٹھنے کی اور اس آئینی ترمیم کے حوالے سے مذاکرات کرنے کی. لیکن آپ لوگوں کی جانب سے I have just spoken to سلمان اکرم راجہ صاحب اور حامد رضا صاحب جو اس میٹنگ کا حصہ تھے, other than 3 other people, لیسٹر گور کے علاوہ اور علی ظفر اور اسد کیسر کے علاوہ صاحبزادہ حامد رضا اور سلمان اکرم راجہ, میری دونوں سے بات ہوئی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ بالکل جھوٹ ہے, بلیٹنٹ لائے ہے. ہم ابھی حال احوال سے آگے نکلے ہی تھی, چیزیں ڈسکس ہونی شروع ہی ہوئی تھی کہ انہوں نے کہا جی 40 منٹس آر ڈن, آپ یہاں سے نکلیں. تو شازیہ مری صاحبہ جو ہے, میں ان کے اس کلیم کو مسترد کرتا ہوں, رد کرتا ہوں. یہ جھوٹ ہے اور ان کو یہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, اس غلط بیانی سے اجتناب کرنا چاہیے. اتنے سمجھدار سیانے آپ نہ بنے کہ آپ ہماری لیڈرشپ کو ڈسکریڈٹ کروانے کی کوشش کریں اپنے جھوٹے پروپیگنڈے سے. آپ لوگ اپنے حساب کتاب دیکھیں. یہ پرانی تکنیکیں میں نے کہا نا, وہ اتنے عقل مند یا اتنے پاپولر, اتنے سمجھدار ہوتے, اتنے سال سندھ کے اوپر حکومت کرنے کے بعد پھر فارم 47 سے حکومت بنانی پڑتی ہے آپ کو. So let's just leave it to that. Let's not respond to her. Okay, شیخ صاحب مجھے آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ کو لگتا ہے کہ ابھی حکومت کے پاس نمبرز پورے ہیں, they are comfortable, اور یہ آج کر گزریں گے اس آئینی ترمیم کو؟ دیکھیں جی, اگر کمفرٹیبل ہے, نمبر پورے ہیں تو یہ کر لیں, پھر کر سکتے ہیں. پھر اتنے مولانا کی ترلے ملتے کیوں کر رہے ہیں بار بار؟ جس طرح بروٹ میجورٹی کی بات کرتے ہیں, یہ بھی ایک بروٹل قسم کا, یہ روتلے قسم کا ٹروتھ ہے کہ ہم نے آپ کے خلاف الیکشن لڑنا ہے. سدا یہ کالی رات نہیں رہے گی, سدا یہ جبر کے اندھیرے نہیں رہے گی, سدا یہ اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ نہیں رہے گی. یہاں فری الیکشن ہوگا اور آپ کی لوگ لیڈیں کر دیں گے اس ملک کے اندر. تو آپ گھبرائے نہیں, آپ کو ہمارے رشتہ دار نہیں ہے جو آپ پی ٹی آئی کا انتظار کر رہے ہیں. تو ماسی کے پتر نہیں ہو تسی سارے ساڑے کہ تو ساڑے انتظار کر رہے ہیں. تو آپ کسی وجہ سے انتظار کر رہے ہیں. آپ چاہتے ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں بھئی, یہ بہت بڑی یہ جو امینڈمنٹ کے جو یہ ججوں کے اختیارات جوڈیشری پہ حملہ ہے نا, یہ ایک لعنت ہے جو کسی نے اپنے گلے میں ڈال دی ہے, اور یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ڈال رہی ہے. یہ اب وہ لانتے شیئر کرنے کے لیے اپنے پارٹنر ڈھونڈتے پھر رہے ہیں. بھائی کوئی اور رہ جائے تاکہ تاریخ جیسی کہہ سکے بھی سارے نے لعنت کٹی, اسی ایسا نہیں ہے بڑھنا. صحیح, تھینک یو سو مچ شیخ صاحب فار یور ٹائم. یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں, جب بریک پر حاضر ہوں گے تو ہمارے بیورو چیف ہمارے ساتھ ہوں گے, ان سے پوچھتے ہیں لیٹسٹ اس وقت کیا چل رہا ہے, معاملات اٹکے ہوئے ہیں یا تمام تر معاملات طے ہو گئے ہیں اور حکومت
کے پاس وہ تمام تر نمبرز اب پورے ہیں جس سے وہ 26ویں آئینی ترمیم لانے میں کامیاب ہوگی۔ ویلکم بیک۔ ان فوکس ہیں اسلام آباد سے ہمارے بیورو چیف افتخار شرازی صاحب، سینئر صحافی ہیں۔ شرازی صاحب، جب حکومت کے پاس نمبرز پورے ہیں، بلاول بھٹو صاحب کہتے ہیں ہمیں تانے بھی دیے جا رہے ہیں، اب یہ معاملہ کہاں اٹکا ہوا ہے؟ اب تو تحریک انصاف بھی انہوں نے بھی واضح طور پر یہ کہہ دیا ہے کہ مزید مشاورت کر کے ہی وہ ووٹ ڈالنے یا نہ ڈالنے کے حق میں فیصلہ کریں گے۔ جی، یہ تو کلیم اپنی جگہ پہ ہے، لیکن آج نمبرز کے حوالے سے جب خواجہ آصف صاحب سے بھی پارلیمان میں میڈیا نے سوال کیا تو انہوں نے تو یہی کہا کہ ان کا حافظہ اتنا اچھا نہیں ہے، لیکن اتنا مضبوط کہتے ہیں کہ نمبرز گیم پورے ہو چکے ہیں۔ تو میرا نہیں خیال کہ جو کلیم اس وقت بلاول صاحب کی جانب سے یا عرفان صدیقی صاحب کی جانب سے کیا جا رہا ہے کہ وہ درست ہے، اور کل بھی جو ایک امپریشن دیا گیا تھا کہ شاید مسودے کے اوپر اتفاق کی رائے ہو گیا ہے، تو جب ہم وہیں پہ موجود تھے، گویا کہ کل کا وہ اجلاس کہ جس کے بعد خورشید شاہ صاحب نے یہ کلیم کیا، اس اجلاس میں تو کامران مرتضیٰ کے جو جے یو ایف اے کے مین نیگوشیٹر ہیں وہ بھی موجود نہیں تھے، اور ایمل ولی خان صاحب کیونکہ ان کی بھی بات کو نہیں مانا گیا خیر پختونخوا کے نام کے حوالے سے، تو وہ بھی ناراض ہو کے چلے گئے تھے۔ تو وہ امپریشن بڑا ایک دیا گیا اس طرح کا، لیکن وہ حقیقت ایسی نہیں تھی۔ اور اس دوران شاید پلان جو بی تھا وہ یہی تھا کہ اگر کچھ ارکان جو آن بورڈ تھے وہ لوگ کے جو اپوزیشن سے بلانگ کرتے ہیں، اور کل اطلاعات تھیں کہ ان لوگوں کو پارلیمان میں لایا بھی گیا کیونکہ کچھ میڈیا کے جو نمائندے ان کے ساتھ آف دا ریکارڈ یہ شیئر کیا گیا کہ پارلیمان کے بعد سیکیورٹی کو ہائی الرٹ کر دیا گیا، کیونکہ وہ لوگ جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ لاپتہ ہیں وہ بھی پارلیمان کی طرف آ رہے ہیں۔ اور اس دوران کابینہ کے ارکان کو بٹھایا گیا، صدر زرداری سے پرائم منسٹر کی ملاقات بھی دو اس وقت ہوئی، لیکن اس دوران پھر میرے خیال میں جو ہمیں اطلاعات ملی ہیں وہ یہی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ فی الحال آپ رک جائیں اور مولانا سے ایک بار پھر کوشش کریں گے کہ کانسنسس کے ساتھ چیزوں کو آگے لے کے چلا جائے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ گزشتہ رات گئے گوئے کہ 2 بجے 1:30 بجے پھر ملاقات ہوئی، لیکن جو دوسری جانب میری اطلاعات اور جو میں نے لوگوں سے گفتگو کی ہے اس میں مولانا تو یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ ترامیم کم از کم 25 کے بعد ہونی چاہیے، اگر کوئی ہوتی بھی ہیں، اور وہ بھی جو اس وقت ڈرافٹ ہے یہ شاید قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ اس سے عدلیہ کی اتھارٹی مکمل طور پہ کمپرومائز ہو رہی ہے، اور وہ یہ نہیں چاہتے۔ صرف یہ معاملہ اب نہیں رہ گیا نادیہ کی کیا کانسٹیٹیوشنل بینچ بنے گا یا عدالت بنے گی، بلکہ اب اختلافات اس سے زیادہ بڑھ چکے ہیں۔ جو فارمیشن اس وقت ججز کی تعیناتی، ان کی پروموشن اور یا ان کو نوکریوں سے نکالنے سے متعلق طریقہ کار وضع کیا گیا ہے، مولانا صاحب کو اور تحریک انصاف کو اس پہ بھی بڑا اعتراض ہے۔ تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ آج بھی وہی حال ہونا ہے جو پہلی مرتبہ ہوا تھا؟ میرا خیال ہے کہ جو نمبرز پورے کرنے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے وہ شاید ابھی حکومت تمام تر کوششوں کے باوجود ان کو پورا نہیں کر پا رہی۔ دونوں طرف سے ایک دوسرے کے نروز کو ٹیسٹ کیا جا رہا ہے، لیکن اسٹریٹجی ان پلیس ہے، حکومت عجلت میں ہے ساری چیزوں کو نمٹانے میں، لیکن جو اپوزیشن ہے وہ ڈس انگیج بھی نہیں کر رہی حکومت کو، لیکن ساتھ میں کوئی واضح جواب بھی نہیں دے رہی۔ بہت بہت شکریہ شرازی صاحب، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔